बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मानी गार्डनिंग आइडियाज़ में खुशामदीद। आपका मानी और आपके गार्डनिंग मेंटोर आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, आज के इस वाली वीडियो थोड़ी स्पेशल होने वाली है क्योंकि हमारे अक्सर फ्रेंड्स हमें मैसेज करते हैं, व्हाट्सएप पे हो गया, फेसबुक पे हो गया, काफ़ी ज़्यादा कमेंट करते हैं गार्डनिंग से रिलेटेड। तो आज मैं उन्हीं का जवाब अपने गार्डनिंग मेंटोर के साथ मिलकर देने लगा हूँ। बहुत प्यारे प्यारे मैसेज करते हैं, कोई लोग होते हैं उन्हें नहीं पता होता, लेकिन कोई लोग जानबूझ के करते हैं। तो कोई बात नहीं, आज हम वो मैसेज जो आप लोगों ने हमें किए हैं, हमारी तरफ आए हैं, उनका जवाब अपने गार्डनिंग मेंटोर के साथ मिलकर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। बाकी अगर आप लोग मुझे मैसेज करके कोई भी चीज़ पूछना चाहते हैं तो मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूँगा। मेरा व्हाट्सएप पे भी पेज है, फेसबुक पे भी है, या नीचे आप कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह आपके कमेंट का लाजमी रिप्लाई करूँगा। और क्या हो पता मैं आपका जो कमेंट है, जो भी आप लोगों ने क्वेश्चन किया है, वो वीडियो में भी ले लूँ। तो चलें आज का व्लॉग अपने गार्डनिंग मेंटोर के साथ मिलकर शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को जल्दी से लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। और चलें आज का व्लॉग अपने गार्डनिंग मेंटोर के साथ मिलकर शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी मैं पहला कमेंट रीड करता हूँ आप लोगों का, जो व्हाट्सएप पे मुझे डिलीवर्ड हुआ है। इसमें मेरे बहुत प्यारे दोस्त लियाकत साहब लाहौर से कमेंट कर रहे हैं कि ज़मीन में और कंट्रोल मीडिया में क्या फ़र्क है, हमें ज़मीन में गार्डनिंग स्टार्ट करनी चाहिए या कंट्रोल मीडिया में। काफ़ी अच्छा सवाल है। मैं अपने गार्डनिंग मेंटोर से ये पूछना चाहूँगा कि हमें इन दोनों चीज़ों में से क्या चूज़ करना चाहिए। माइक दें मुझे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा अहम सवाल है और इसको थोड़ा सा आपने समझने की कोशिश करनी है। आपके दोस्त ने अच्छा सवाल पूछा है। देखें, अगर आपके पास ज़मीन अवेलेबल है तो ज़मीन का कोई नेमल बदल नहीं है, ठीक है। ज़मीन का कोई नेमल बदल नहीं होता। अगर आप ये समझते हैं कि जी ज़मीन हमारे पास है लेकिन हम कंट्रोल मीडिया में गार्डनिंग करेंगे, तो मैं नहीं समझता कि ये कोई दानिशमंदी होगी। आपको ज़मीन में ही गार्डनिंग करनी चाहिए। इवन कि मैं अक्सर कहता हूँ कि हमारे वो लोग जो देहात में रहते हैं, देहात में आपको पता है बड़े बड़े सहन होते हैं, तो सहन में के किसी एक हिस्से में छोटा सा हिस्सा जो है वो अलग करके उसमें बड़ी आसानी के साथ आप लोग गार्डनिंग कर सकते हैं। अब कंट्रोल मीडिया के अंदर जो गार्डनिंग का हम मशवरा देते हैं वो दो तरह के लोगों को देते हैं। एक वो लोग कि जो शहरों में रहते हैं और उनके पास जो है वो ज़मीन अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो उनको हम कहते हैं कि जी आप गार्डनिंग जो है वो कंट्रोल मीडिया के अंदर, यानी खाली बाल्टियों के अंदर, ग्रोइंग बैग्स के अंदर, गमलों के अंदर, ये फलों वाली खाली टोकरियों के अंदर जो चीज़ भी आपको मिल जाए, इसमें आप लोग गार्डनिंग कर सकते हैं और अपने घर की छत पर कर सकते हैं, बआसानी कर सकते हैं। तो ये उन लोगों को मशवरा दिया जाता है कि जिनके पास ज़मीन अवेलेबल नहीं होती। और दूसरे वो लोग होते हैं, उनको हम मशवरा देते हैं कि ज़मीन की बजाय कंट्रोल मीडिया में गार्डनिंग करें। आप किन लोगों को देते हैं? जिनके पास पानी वाफर मिकदार में मौजूद नहीं होता। अब हमारे कई इलाके ऐसे हैं ना कि जहाँ पर पानी क्योंकि सब्ज़ी को खारा पानी नहीं चाहिए, सब्ज़ी को वो पानी चाहिए जो आप लोग आम रूटीन में पी सकते हो, ठीक है। तो वो वाला पानी अगर आप अपनी पौधों को मुहैया नहीं कर सकते हैं, यानी पानी की मकदार कम है आपके पास, जो पानी के ज़राए हैं वो कम हैं, महदूद हैं, तो उस सूरत में हम मशवरा देते हैं कि आप लोग कंट्रोल मीडिया के अंदर गार्डनिंग करें। क्योंकि कंट्रोल मीडिया के अंदर ये होता है कि आप लोग उसमें थोड़ा पानी इस्तेमाल होता है। अब आप एक ग्रो बैग को के अंदर लगे हुए पौधे को पानी देना है या किसी बकेट के अंदर, किसी गमले के अंदर पानी देना है, तो वो एक लिमिटेड पानी इस्तेमाल होता है। लेकिन अगर आपने ज़मीन के अंदर पानी देना है ना किसी पौधे को, किसी सब्ज़ी को, तो उसकी मिकदार ज़्यादा इस्तेमाल होगी पानी की, क्योंकि वो ज़मीन है और गमला है। तो गमले में पानी कम इस्तेमाल होता है, ज़मीन में पानी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। जी, जो लोग पानी, जिन लोगों के पास वाफर मिकदार में मौजूद है, उन लोगों को तो हम बिल्कुल मशवरा नहीं देते कि अगर ज़मीन अवेलेबल है तो आप ज़मीन में ही गार्डनिंग करें, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास ज़मीन भी है लेकिन साथ में पानी का मसला है, ठीक है, तो वो लोग जो है वो कंट्रोल मीडिया के अंदर गार्डनिंग करें, वहाँ पर पानी कम इस्तेमाल होगा, ठीक है। अब जिस तरह से हम लोग कर रहे हैं, हमने ज़मीन के अंदर भी गार्डनिंग कर रखी है और कंट्रोल मीडिया के अंदर भी गार्डनिंग कर रखी है, ठीक है।
تو دونوں طریقوں سے بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس زمین ہے تو زمین میں بھی کریں. اگر کنٹرول میڈیا کے اندر اپنے چھت پر روف ٹاپ گارڈننگ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے. کیوں کہ اس سے آپ کی چھت بڑی اٹریکٹیو ہو جائے گی, خوبصورت ہو جائے گی. آپ جب چھت پر آئیں گے تو آپ کی طبیعت خوش ہو جائے گی. تو جو گملے کے اندر یا گرو بیگ کے اندر یا بکٹس کے اندر جس طرح گارڈننگ کی جاتی ہے اس کی ایک اپنی خوبصورتی ہے, ایک اس کی اپنی ایک لک ہے. تو آپ لوگ جب اب سردیاں آ رہی ہیں, سردیوں میں لازمی بات ہے کہ لوگ زیادہ تر دھوپ میں بیٹھنا پسند کرتے ہیں. تو ہم آج دھوپ میں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. یہاں ہمارے شہر میں تھوڑا سا جو ہے ٹیمپریچر کافی سارا ڈاؤن ہو چکا ہے, دھوپ میں بیٹھا جاتا ہے. تو اگر سردیوں میں آپ لوگ دھوپ میں بیٹھیں گے چھت پر آ کر تو آپ کے ارد گرد اچھے اچھے خوبصورت سے پودے ہوں گے, تو اس سے آپ کی طبیعت بڑی شاش بشاش ہوگی. ٹھیک ہے. تو میں ایک دفعہ پھر اپنی بات دہرا دوں کہ جن لوگوں کے پاس زمین اویلیبل ہے وہ آسانی کے ساتھ اپنے گھریلو ضرورت کے لیے گارڈننگ کرنا چاہتے ہیں تو وہ زمین میں ہی کریں. لیکن اگر زمین اویلیبل نہیں ہے تو پھر مجبوری ہے کہ یہ بھی پہنچ گئی ہے گارڈننگ کرانے کے لیے. اچھا اچھا ٹھیک ہے, اس کو بھی گارڈننگ سکھاتے ہیں. تو پھر وہ تو مجبوری ہے, پھر وہ جو ہے نا کنٹرول میڈیا کے اندر ہی گارڈننگ کریں. ٹھیک ہے. امید ہے آپ کے اس دوست کا جو جواب ہے اس پہ اس کو تسلی ہوگی. تھینک یو. چلو دوستو ابھی ایک اور کوشچن مجھے ریسیو ہوا ہے, یعنی ابھی نہیں ہوا, تھوڑی دیر پہلے ہی ریسیو ہوا ہے, یعنی تھوڑی دیر پہلے بھی نہیں ہوا, میں کیا کہہ رہا ہوں. چلیں کوشچن کی طرف آتے ہیں, زیادہ بات نہیں کرتے ہیں. یہ کوشچن ریسیو ہوا ہے مجھے میڈم امبر کی طرف سے, کراچی میں سے, جنہوں نے مجھے میسیج کیا ہے. انہوں نے بہت پیارا کوشچن کیا ہے کہ ہم ساری سیزن, جیسے ابھی سردیاں آ رہی ہیں تو اس سیزن کی جتنی بھی سبزیاں وہ ہم اپنے گھر میں لگا سکتے ہیں, اس کے بعد ہمیں بازار جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ کوشچن کافی اچھا اور کافی ٹرکی کوشچن ہے. یہ میں اپنے گارڈننگ مینٹور سے کرنا چاہوں گا اور ان کی رائے لینا چاہوں گا اس کوشچن پہ. جی آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا, یہ سوال جو ہے نا اکثر ہمارے دوستوں کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے جی کہ ہم سیزن کی سبزیاں اپنے چھت پر لگا لیں گے تو اب ہمیں مارکیٹ جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو میرا اس سوال کے جواب جو ہے نا وہ بڑا اور طرح کا ہوگا. اس کو آپ نے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. ٹھیک ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ لوگ اپنے گھر کی چھت پر سبزیاں لگا لیں اس امید پر کہ اب آپ کو بازار نہیں جانا پڑے گا. یہ بالکل جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ غلط بات ہے. میں کبھی بھی غلط بات نہیں کرتا ہوتا, صحیح نالج دینے کا قائل ہوں. اب میں یہ نہیں کہوں گا کہ جس طرح یوٹیوبرز کہہ رہے ہوتے ہیں, یہ جو گارڈنر ہیں انہوں نے کبھی فیلڈ میں اتنا کام کیا نہیں ہوتا, ان کا تجربہ ہے نہیں اتنا, تو یہ فوراً سے تھم نیل ان کے پڑھو تو وہاں پر لکھا ہوتا ہے جی اب آپ کو بازار جانے کی ضرورت نہیں ہے, تو ساری سیزن کی سبزیاں آپ گھر پہ اگا سکتے ہیں. ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں آپ کی ایک 5 مرلے کی چھت ہے. اب 5 مرلے کی چھت میں آپ نے کنٹرول میڈیا میں آرگینک طریقے سے, ٹھیک ہے, سبزیاں اگانی ہیں اور توقع یہ کر رہے ہیں کہ اب آپ کو بازار جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یعنی کہ آپ کو بینگن بھی گھر میں ملیں گے, سبز مرچ بھی گھر میں ملے گی, آپ کو ٹماٹر بھی گھر سے ملے گا. ٹھیک ہے. مولیاں بھی گھر میں ہوں گی, شلجم بھی گھر میں ہوں گے, پالک بھی گھر میں ہوگی, میتھی بھی گھر میں ہوگی, یعنی پودینہ بھی گھر سے حاصل ہوگا, دھنیا بھی گھر سے حاصل ہوگا. یہ ممکن نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا. ہاں یہ ضرور ہے کہ کسی حد تک نا آپ بازار جانے سے بچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس میں ایک اور چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ جب ہم آرگینک گارڈننگ کی بات کرتے ہیں تو جب ہم آرگینک طریقے سے سبزیاں اگانے کی کوشش کریں گے نا تو اس میں لازمی بات ہے کہ وہ جو غیر فطری طریقے ہیں, کیمیائی طریقے سے جو سبزیاں کاشت کی جاتی ہیں اس کے معاملے میں اس کے مقابلے میں اس کی پیداوار کم ہونی ہے. آرگینک چیز کم پیدا ہوگی. جو کیمیائی طریقے سے چیز پیدا کریں گے, آپ کوئی بھی سبزی پیدا کریں گے اس کی پیداوار زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے. تو آرگینک ایک تو پیداوار کم ہوگی, دوسرا پھر آپ کے پاس جگہ کم ہے. اب 5 مرلے کی ایک چھت ہے, 5 مرلے کی چھت میں آپ ساری سبزیاں نہیں کر سکتے ہیں. اس میں کرنا یہ ہوتا ہے, اس کو آپ نے سمجھنا ہے ابھی کہ
آپ نے کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ جو بھی زیادہ آپ کے گھر میں پکائی جاتی سبزیاں ہیں، فیوریٹ ہیں جو آپ کی، مثلاً آپ کے گھر میں جی سردیوں میں شلجم زیادہ پکائے جاتے ہیں، وہ ٹینڈے تو گرمیوں میں ہوتے ہیں نا، سردیوں میں آپ کے گھر میں شلجم زیادہ پکائے جاتے ہیں یا پالک زیادہ پکائی جاتی ہے، تو اس کو زیادہ تعداد میں آپ لوگ لگا لیں، ٹھیک ہے؟ زیادہ تعداد میں آپ لوگ لگا لیں گے تو ظاہر ہے زیادہ اس کی پیداوار زیادہ ہو جائے گی، تو یہ آپ کو کم از کم شلجم لینے کے لیے نا وہ بازار نہیں جانا پڑے گا، لیکن جس دن آپ نے بینگن پکانے ہوں گے تو پھر بینگن تو آپ کی چھت پر نہیں ہوں گے، تو بینگن لینے کے لیے تو پھر بازار جانا ہی پڑے گا۔ یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگ بازار، یعنی آپ لوگ گرو کر سکتے ہیں لیکن آپ لوگوں کے بازار کے چکر کم ہو جائیں گے۔ ہاں ویری گڈ، بہت اچھے آپ نے بالکل صحیح ترجمانی کی ہے میری، آپ کے بازار کے چکر کم ہو جائیں گے۔ اچھا، اس میں صرف چکر نہیں کم ہوں گے بلکہ آپ کو جو چکر آتے ہیں نا ان میں بھی کمی واقع ہو جائے گی۔ چکر کون کون سے آتے ہیں؟ چکر ایک تو آپ کی جیب کی وجہ سے آپ کو چکر آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جب روزانہ بازار سبزی لینے جائیں نا چکر آتے ہیں نا، ایک وہ چکر آتے ہیں، اور ایک چکر اور آتے ہیں۔ وہ کون سے چکر آتے ہیں؟ وہ حقیقی چکر ہوتے ہیں جو ہیلتھ کے حوالے سے آپ کو آتے ہیں، جو آپ کو اپنا نیوٹریشن میں بھرپور سبزی نہیں ملتی ہے، آپ کو نیوٹریشن ویلیو اس کی اچھی نہیں ہوتی، اور پھر وہ زہر آلود ہوتی ہے، اس کے اوپر سپرے کیے جاتے ہیں، گندے پانی میں وہ گرو کرائی جاتی ہے، کیمیکل کھادیں اس کو دی جاتی ہیں، تو وہ سبزی کھا کر جو آپ کو چکر آتے ہیں نا وہ چکر بھی آپ کے بچ جانے ہیں، اور جو آپ کی جیب کی وجہ سے آپ کو چکر آنے ہیں وہ چکر بھی آپ کو نہیں آنے ہیں، اور جو بازار کے چکر آپ کی والی بات تو وہ چکر بھی آپ کے کام ہو جانے ہیں۔ اس لیے دیکھیں کسی حد تک نا ہم لوگ کیمیکل چیزوں سے بچ سکتے ہیں، 100% نہیں بچ سکتے، یہ ریالٹی ہے۔ آپ 100% آرگینک پہ نہیں آ سکتے ہیں، یہ میں مانتا ہوں اس چیز کو، لیکن ہم اس کو ریڈیوس کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ ریشو کہ جو اب فرض کریں کہ ہم 100% کیمیائی چیزیں کھا رہے ہیں، کیمیکل والی چیزیں کھا رہے ہیں، اب اگر ہم اس کو 50% پر بھی لے آئیں نا تو یہ ہماری بہت بڑی کامیابی ہوگی، ٹھیک ہے؟ پالک اگر آپ نے گھر میں لگائی ہوئی ہے نا تو وہ آرگینک ہے، آپ نے ہفتے میں ایک دفعہ پالک کھانی ہے نا تو گھر میں اگی ہوئی پالک آپ پکا لیں، آپ کیمیکل سے بچ گئے نا۔ اب شلجم آپ نے گھر میں اگر اگائے ہوئے ہیں تو وہ آرگینک ہیں، آپ نے آرگینک طریقے سے اگائے ہوئے ہیں، نہ آپ نے اس کے اوپر کیمیکل سپرے کیا ہے، نہ اس کے اندر کیمیائی کھاد ڈالی ہے، تو اب کیا ہوا کہ وہ آرگینک ہے۔ اب 2 سبزیاں تو آپ نے اپنے گھر میں آرگینک طریقے سے پیدا کرنی، تو وہ جو ہیں 2 دن تو آپ کے ماشاءاللہ سے وہ کیمیکل فری سبزیاں آپ کو مل گئیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے یہ کہنا کہ جی اب ہم تو خود کفیل ہو جائیں گے، خود کفیل نہیں ہوں گے۔ خود کفیل ہونے کے لیے ایک اور چیز کرنی پڑے گی آپ کو، وہ کیا ہے بلا؟ وہ ہے کمیونٹی گارڈننگ۔ اچھا، کیا ہے؟ کمیونٹی کمیونٹی گارڈننگ۔ گارڈننگ۔ اچھا، کمیونٹی گارڈننگ کیا ہے؟ ابھی آپ کا سوال یہ ہونا چاہیے کمیونٹی گارڈننگ کیا ہے؟ کمیونٹی گارڈننگ کیا ہے یہ مجھے بھی پتہ ہے۔ بتائیں، آپ بتائیں۔ اب آپ یہ فرض کر لیں، میں نے میرے خیال سے ایک ویڈیو میں اس کے بارے میں ڈسکس کیا ہوا ہے، جیسے کہ ابھی فرض کر لیں میں نے اپنے چھت میں بینگن لگائے ہیں، تو میرے جو ساتھ والا پڑوسی ہے اس نے ٹماٹر لگا لیے چھت پہ، تو جس دن مجھے ٹماٹر کی ضرورت ہوئی میں اپنے 2 بینگن لے کے جاؤں گا، میں کہوں گا یہ لو آپ 2 بینگن رکھو اور مجھے 2 ٹماٹر دے دو، اس طرح سے مل بانٹ کے ایکسچینج کر لیں گے۔ ایکسچینج کر لیں گے چیزوں کو۔ تو یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب آپ کمیونٹی گارڈننگ کریں۔ کمیونٹی گارڈننگ یہ ہے کہ آپ ایک پورا محلہ اکٹھا ہو جائیں، پوری گلی کو اکٹھا کر لیں، تو ہر بندہ ذمہ داری لے لے، جی میں نے گارڈننگ کرنی ہے اپنی چھت پر، کچن گارڈننگ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک آدھ بندہ آپ ایکسپرٹ رکھ لیں ساتھ، تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ 10 گھر ہوں، 4 گھر 5 گھر مل جائیں، ٹھیک ہے؟ ایک جو بکر ہے وہ ٹینڈے لگا لے، شلجم لگا لیں، تو جو عمر ہے وہ کیا کرے، وہ مولیاں لگا لیں، اگلا جو گھر ہے میڈم سنبل کا، ٹھیک ہے، وہ کیا کریں، وہ محترمہ کیا کریں اپنے گھر میں، وہ جناب ٹماٹر لگا لیں، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے یہ چیزیں مطلب ایک ایک گھر کو بانٹ دیں نا آپ، ٹھیک ہے؟ تو 4 گھر اگر مختلف چیزیں اپنے گھر میں اگا لیں اور کم ہو جائیں گے، پھر تو چکر آپ کے بالکل نیچے نہیں آ جائیں گے، چکر نیچے آ جائیں گے۔ اور اس کا ایک اور فائدہ ہوگا، وہ کیا ہوگا وہ آپ بتائیں گے، کیا فائدہ ہوگا؟ کہ آپس میں آپ کا پیار محبت بڑھے گی۔ ہاں یہ بتائیں نا ذرا۔
प्यार मोहब्बत बढ़ेगी, टाइम एक दूसरे को दे सकेंगे, बीच में बात कर सकेंगे, जो भी इम्पोर्टेंट बातें होती है। वैसे भी बात आजकल कर नहीं सकते, कोई बंदा ऑफिस जाता है तो इतना टाइम नहीं होता कि घर आके अब किसी और के साथ अपना दिमाग, यानी एक सोशल राब्ता बढ़ेगा। जी, राब्ता बढ़ेगा ना, आपस में प्यार मोहब्बत कायम होगी। वैसे भी एक भाईचारे की फिजा तो कायम होगी जी। तो इसलिए कम्युनिटी गार्डनिंग मैं कहता हूँ लाजमी करनी चाहिए। हाँ ठीक कम्युनिटी है, गार्डनिंग जरूरी है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस पे स्टेप ले लिया है। जी। हमने इंशाल्लाह कुछ लोगों को लगाया है इस पर जी जी, अपने महल्ले में, तो इंशाल्लाह लड़ाइयाँ कम होंगी ना। हाँ हाँ आपस के इख्तलाफात कम होंगे, जी। मिल बैठेंगे, ठीक है। तो आपस में सब्जियों का तबादला हो रहा है, ठीक है। पुराने ज़माने में ये चीज़ें होती थी, जी। जिसके घर में दूध होता था वो दूध दे के दूसरे हमसाये से वो मुर्गा ले आता था, जी। ठीक है। तो ये चीज़ें चलती थी, जी। लेकिन ये फी ज़माना जो हमने किए ना, जैसे आप तरक्की कहते हैं ना, जी। इस तरक्की ने हमारा बेड़ा गर्क कर दिया। इस तरक्की ने ना इंसानों को इंसानों से दूर कर दिया। जी। आज देखें ना आप, इंसान जो सैकड़ों किलोमीटर दूर बैठा हुआ है ना, वो आपके करीब है इसकी वजह से। ये जो आपके सामने पड़ा हुआ आला है, ठीक है, जो व्हाट्सएप आपने खोला हुआ है ना, जी। इस व्हाट्सएप के अंदर तो पूरी दुनिया समाई हुई है। जी। एक अमेरिका बैठा हुआ बंदा है, एक यूरोप में बैठा हुआ है, एक अफ्रीका में बैठा हुआ है, तो ये इनका आपस में बड़ा राब्ता है, ये बड़े क्लोज हैं। लेकिन जो आपके महल्ले में, आपके गली में बसते हैं लोग, वो आपसे दूर हो गए। तो ये क्यों हो गए? इनको करीब लाना है। असल वो जो दूर बैठे हैं उन बेचारों को क्या है, वो रहने दो उनको भाई, वो वहाँ उनको करीब कर लें। ज़्यादा ज़रूरत आप अब फ़र्ज़ कर लें आपको किसी इंसान की फिजिकल ज़रूरत पड़ जाती है, ठीक है, आपके घर में कोई हादसा हो जाता है, कोई मसला परेशानी बन जाती है, तो आपके काम अमेरिका वाले बंदे ने आना है, अफ्रीका वाले ने आना है, यूरोप वाले ने आना है, या आपकी गली में रहने वाले ने आना है? गली में रहने वाले आना है डेफिनेटली। तो फिर क्यों ना हम गली वाले बंदे को करीब लाएं। तो गली वाले बंदे को करीब लाने के लिए एक ट्रिक ये हो सकता है कि हम कम्युनिटी गार्डनिंग शुरू करें। तो उम्मीद है आपके इस मैडम की जो सवाल था आपकी मोहतरमा का, उनकी भी काफ़ी जो है तसल्ली होगी। तो इंशाल्लाह ये जो सवालों जवाब का सिलसिला है, इसको मज़ीद आप जारी रखें। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाते, इससे लोग जो है बोर हो जाएंगे। 2 सवाल आपने मेरे सामने एक रखे। हफ्ते में एक एपिसोड ऐसे करके गए ताकि जी, लोगों के एक डाउट क्लियर हो जाए। जी बिल्कुल, एक प्रोग्राम इस तरह का ज़रूर रखें आप। जी। लोगों के आप अपना व्हाट्सएप नंबर लोगों को दें, मेरा नहीं देना, मुझे पहले बहुत लोग तंग करते हैं, ठीक है, अपना देना है। चीटिंग नहीं चलेगी, ठीक है। अपना व्हाट्सएप नंबर देना है और लोगों से सवाल लेने हैं आपने। उनमें से आपने जो अच्छे सही वाकई जो जेन्युइन सवाल है ना, वो लेने हैं। वो चपलें मारने वाले सवाल मेरे सामने नहीं रखने, ठीक है। सही जेन्युइन सवाल वो चूज़ करने हैं आपने। 2 सवाल हर हफ्ते को हम उस पे जवाब मैं दूंगा इंशाल्लाह आपके साथ, हर संडे को आपके साथ, ठीक है। थैंक यू। आप मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, ठीक है, थैंक यू। आप और भी काम होते हैं। जी जी ऐसे ही। तो मैं कहता हूँ ये जो हमने क्वेश्चन की सीरीज शुरू की है, ये हम शुरू भी रखेंगे। और ये जो आखिरी सवाल था ये काफ़ी अच्छा, काफ़ी यानी डू यू नो काफ़ी वो मज़े का सवाल था। हमें भी इस पर बात करके काफ़ी अच्छा लगा और मुझे भी उम्मीद है, आई होप आप वीडियो को जल्दी से लाइक करेंगे। और ये जो जिन मैडम ने सवाल किया था, अगर वो वीडियो देख रही हैं तो आप नीचे कमेंट कर दें कि येस दिस इज़ माई क्वेश्चन। तो मैं तो कहता हूँ बड़े मज़े का सवाल था, हमने काफ़ी देर इस पर बातचीत की, तफसीली अंदाज में हमने इसे डिस्कस किया। उम्मीद है आपके सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। और इसी के साथ अपने मानी और गार्डनिंग मेंटर को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें दुआओं में अपनी याद रखिए। मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। चैनल सब्सक्राइब कर दें।